दोस्तों, क्या आप ऐसी जगह पर रहने का तसव्वुर कर सकते हैं जहां ना बिजली हो, ना गैस और ना ही कोई और सहूलत? अब आप सोच रहे होंगे कि भला आज इतनी टेक्नोलॉजी के दौर में भी कोई ऐसी जगह और इलाका है, अभी भी लोग इन सहूलतों के बगैर रह रहे हैं? जी हाँ, आज 21वीं सदी में भी दुनिया में एक ऐसी जगह मौजूद है जहां लोग आज भी ऐसे रह रहे हैं जहां हज़ारों साल पहले रहते थे। आज की वीडियो में हम आपको दुनिया का एक ऐसा कोना दिखाने जा रहे हैं जहां ऐसे खौफनाक दरिंदे लोग बसते हैं जो दूसरे लोगों को देखकर जिंदा चबाने की पूरी कोशिश करते हैं। इस अजीब व गरीब जजीरे का नाम नॉर्थ सेंट्रल आइलैंड है। इसके बारे में कहा जाता है कि यह दुनिया का आखिरी आबाद इलाका है जिसका बाकी दुनिया से कोई राब्ता नहीं है। यह जजीरा भारत की समुद्री हदूद के अंदर बहर बंगाल में अंडमान और निकोबार में वाक़ है और यह जज़ायर ताज बरतानिया के पास थे जो तकसीम हिंद के वक़्त भारत को मुंतकिल हो गए। अंडमान जज़ायर की वजह शोहरत काला पानी की कैद है क्योंकि पूरे बर्रसगीर से अंग्रेज़ हुकूमत अपने मुखालफिन को यहाँ पर कैद रखती थी। अंडमान के मगरब में 32 किलोमीटर के फासले पर 5 जजीरे हैं जो सेंटिनेंटल के नाम से जाने जाते हैं। तारीख़ में अंडमान के ये तमाम जज़ायर एक तामिल बादशाह राजेंद्रा के ज़ेर सल्तनत रहे, लेकिन इसके बाद यहाँ का कंट्रोल अंग्रेज़ों ने संभाल लिया। बाज़ अंदाज़ों के मुताबिक यहाँ रहने वालों के घर घने जंगलों में घास फूस से बने हुए हैं जिसके सामने कोई दीवार या बरामदा नहीं है। इनकी खुराक फल, सब्जियाँ, शहद, जंगली सूअर, कछुए और मछलियाँ हैं। ये कौम दुनिया की अकेली और अनोखी तरीन कौम का दर्जा रखती है। इनका बाहर की दुनिया से कोई राब्ता नहीं है, लिहाजा इसे दुनिया के खुद मुख्तार जजीरों में शुमार किया जाता है। पिछले 200 साल इस जजीरे पर जाने या इस पर मालूमात हासिल करने की लातादाद कोशिशें हुई मगर सारी बेसूद रहीं। इस जजीरे का दुनिया को सबसे पहले उस वक़्त पता चला जब ईस्ट इंडिया कंपनी के एक सर्वे टीम ने 1771 में अपनी एक रिपोर्ट में इस जजीरे का जिक्र किया। वो इसके पास से गुजरे और रुके बगैर आगे निकल गया और फिर उन्होंने इसे अफसानवी जजीरा करार दिया था। 1866 में जब अंडमान से कुछ लोग फरार हो गए तो अंडमान का अंग्रेज़ अफसर मकामी लोगों की मदद से इनकी तलाश में नॉर्थ सेंटिनेंटल जजीरे की तरफ जा निकला। अभी वो साहिल से कुछ ही दूर थे कि लंबे बालों वाले कबाइलों ने तीर और नेज़े से इनकी किश्ती पर हमला कर दिया और ये करीब जाए बगैर वापस आ गए। यहाँ के लोग अपने जजीरे में आने वाले लोगों पर तीरों से वार करते हैं और ये हमला इस कदर संगीन होता है कि यहाँ के रिहायशी तीरों से हमला करके लोगों को हलाक कर देते हैं। दरअसल वो ये गवारा नहीं करते कि इनके जजीरे में कोई भी आए, लेकिन फिर भी इन लोगों से रब्ता करने की हर मुमकिन कोशिश की जाती रही। जैसा कि 1866 में इस जजीरे पर पेश आने वाले वाक़े के बाद 1880 में एक बरतानवी नेवी अफसर ने पहली बार इस जजीरे पर जाने और यहाँ के लोगों से मिलने का इरादा किया, जो उन पर एक रिसर्च करना चाहता था। जब वो इस अंडमान जजीरे पर उतरा तो उसने देखा कि यहाँ के लोगों ने इस जजीरे पर मुख्तलिफ रास्ते बनाए हुए हैं और रहने के लिए छोटी छोटी झोंपड़ियाँ। कुछ देर बाद उसे यहीं एक बूढ़ा आदमी और एक बूढ़ी औरत नजर आया जिसके साथ 4 बच्चे भी थे। फोर्ड मैन ने यहाँ पर एक संगीन गलती की और वो ये थी कि वो अच्छे लोगों को अगवा करके उस जजीरे से ले गया। ये लोग और उनके आबा वजदा 60,000 साल से इस जजीरे से बाहर बिल्कुल नहीं निकले थे, लिहाजा इनका जिस्म आजकल के मामूली जरासीम से भी नहीं लड़ सकता था। जैसे ही यहाँ से इनको बाहर ले जाया गया, पूरा जोड़ा बीमार होकर जान की बाजी हार गया, जबकि चारों बच्चे भी बीमार पड़ गए। तब फोर्ड मैन को अपनी गलती का अंदाज़ा हुआ और वो इन बच्चों को वापस उसी अंडमान जजीरे पर छोड़ आया। लेकिन बात यहीं पर ख़त्म नहीं हुई। ये बात यकीनी है कि जब बच्चे वापस उस जजीरे पर गए होंगे तो ये अपने साथ जरासीम भी लेके गए होंगे जिन्होंने अंडमान जजीरे के लोगों को बीमार किया होगा। इससे कितनी अमवात हुई होंगी ये तो किसी को नहीं मालूम, लेकिन इस वाक़े के बाद जितनी बार भी इन लोगों से रब्ता करने की कोशिश की गई,
ان لوگوں کی طرف سے سخت ری ایکشن دیکھنے میں آیا۔ فورٹ مین نے 1883 میں ایک بار پھر اس جزیرے کا رخ کیا۔ اس بار وہ اپنے ساتھ کچھ تحائف بھی لے کر گیا جو انڈیمان جزیرے پر رکھ آیا۔ 1980 میں ایک انڈین ماہر انسانیات اپنی ٹیم کے ہمراہ انڈیمان جزیرے پر پہنچا، البتہ انہیں وہاں کوئی دکھائی نہیں دیا اور یہ کچھ ناریل اور دیگر تحفے یہاں چھوڑ کر واپس آ گیا۔ اس کے بعد 1974 میں نیشنل جیوگرافک ٹیم نے ایک ڈاکیومنٹری کی غرض سے یہاں کا وزٹ کیا۔ انہوں نے بہت سارے کوکونٹس اور کچھ مٹی کے برتن اس جزیرے کے ساحل پر رکھ دیا اور خود تھوڑے فاصلے سے یہاں کا لوگوں کے رد عمل دیکھنے لگے۔ تھوڑی ہی دیر بعد اس قبیلے کے لوگ آگ بگولا ہو کر ساحل پر آئے اور سمندر میں موجود اس ٹیم پر تیروں سے حملہ کرنے لگے۔ ڈاکیومنٹری ٹیم کا ایک شخص تیر لگنے سے بھی زخمی ہو گیا۔ یہ پہلا موقع تھا جب اس قبیلے کے لوگوں کو کیمرے سے عکس بند کیا گیا تھا۔ 1981 میں ایک کارگو بحری جہاز بنگلہ دیش سے آسٹریلیا جاتے ہوئے نارتھ سینٹیننٹل آئی لینڈ کے قریب پھنس گیا۔ جہاز کے کیپٹن نے دیکھا کہ اس جزیرے کے لوگ کشتیاں بنا رہے ہیں۔ ان لوگوں نے تیر کمان بھی تام رکھے تھے۔ کیپٹن کو شک پڑا کہ یہ ان کشتیوں میں سوار ہو کر اس کے جہاز پر موجود لوگوں پر حملہ کرنے آئیں گے، لہٰذا اس نے فوراً حکام کو آگاہ کیا اور ایک ہیلی کاپٹر نے ان کو ریسکیو کیا۔ لیکن لکڑی اور لوہے کے بنا یہ بحری جہاز وہیں جزیرے کے قریب رہ گیا۔ اس قبیلے کے لوگوں نے پہلی بار اس بحری جہاز کو لوہے کے شکل میں دیکھا تھا، لہٰذا ان لوگوں نے اپنے تیروں میں اسی جہاز کے لوہے کا استعمال کرنا شروع کر دیا۔ دوستو، اسٹینل اسٹیل سے پہلا نارمل انٹریکشن 1991 میں ہوا جب بھارتی ریسرچرز کی ایک ٹیم انڈیمان جزیرے پر اتری۔ خوشگوار طور پر اس بار ان لوگوں نے کوئی تیر نہیں برسایا۔ بھارتی ٹیم ان کے لیے کوکونٹس اور کچھ دیگر تحفے لے کر گئی۔ یہ لوگ ان چیزوں کو وصول کرتے رہے۔ اس بار قریب سے ان کی لینگویج کو بھی سنا گیا، البتہ کچھ سمجھ نہ آ سکا۔ اس ٹیم میں ایک عورت بھی شامل تھی اور ان کے مطابق جب ان کی ٹیم اس جزیرے کے ساحل پر پہنچی تو اس قبیلے کے کچھ افراد تیر کمان لیے ان کے قریب آئے، البتہ انہوں نے ان کی طرف کوکونٹس پھینکنا شروع کر دیا اور حیرت انگیز طور پر ان لوگوں نے تیر کمان چھوڑ کر وہ ناریل پکڑنا شروع کر دی۔ ریسرچر خاتون کے مطابق اس قبیلے کے ایک فرد نے ان کی رائفل اٹھانے کی کوشش بھی کی، شاید وہ اسے لوہے کا ٹکڑا سمجھ رہا تھا۔ 1991 کے بعد بھی ان لوگوں سے رابطہ رکھنے کی کوشش کی گئی، البتہ ہر بار وہی پہلا والا رد عمل دیکھنے میں آیا، یعنی یہ لوگ باہر کے لوگوں کو دیکھ کر بھڑک اٹھتے ہیں اور تیر کی برسات شروع کر دیتے ہیں۔ 1991 میں نہ جانے کیا وجہ تھی، یہ قبیلہ اچانک اتنے پرامن ہو گئے تھے، اور پھر ایسے کیا ہوا کہ یہ پھر سے پرانے رویے پر اتر آئے۔ آخر کار 1997 میں بھارتی حکومت نے اس جزیرے پر پابندی لگا دی۔ 2004 میں اس علاقے میں ایک خطرناک زلزلہ آیا، لیکن یہ لوگ کسی بھی مدد کے بغیر سروائیو کر گئے۔ پھر 2006 میں 2 بھارتی ماہی گیر غلطی سے اس انڈیمان جزیرے کی طرف نکل گئے، جنہیں ان قبائل نے انہیں مار ڈالا۔ اس کے بعد بھارت کی حکومت نے انڈیمان جزیرے کے آس پاس تقریباً 9 کلومیٹر سمندری علاقے میں داخلے کی پابندی لگا دی۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دوستو، 99% ویورز ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں مگر سبسکرائب نہیں کرتے، تو کائنڈلی اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے، ہمارے سپورٹ اور موٹیویشن کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔ گزارش یہ ہے کہ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا۔ تھینک یو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ سمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ آس۔